बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। चीख उठा कराची के साथ मैं हूँ साइमा कमल। जनाब, आप जानते हैं चीख उठा कराची के इस वक्त माह मुबारक रमज़ानुल मुबारक में हमारे खुसूसी प्रोग्राम चल रहे हैं और हम तलाश कर रहे हैं ऐसे असल सफ़ेद पोश लोगों को, क्योंकि इर्द गिर्द पूरे कराची में कुछ ऐसे फेक लोग जो कि जिनको जरूरत नहीं होती है आपकी मदद की, लेकिन वो मुख्तलिफ किस्म के स्वांग भर भर के, हुलिये बदल बदल के वो आपके सामने आते हैं, कभी किसी रूप में कभी किसी रूप में। और हमें जो असल सफेद पोश है ना, उसकी पहचान और उसकी शिनाख्त हो ही नहीं पाती जब तक कि खुद जाकर आप, अल्लाह ताला तो फरमाता है कि उन लोगों को तलाश करो। तो वो तलाश करने का काम चीख उठा कराची अल्हम्दुलिल्लाह कर रहा है। मैं मुख्तलिफ जगहों पे जाकर मुख्तलिफ लोगों को देख रही हूँ और उसके बाद तलाश करके हम प्रोग्राम उनके साथ मुरतब करते हैं। और ये वो लोग हैं जिनके बारे में हम गारंटी दे सकते हैं कि अगर आप इनकी मदद करते हैं तो 100% ये वो लोग हैं जिनको वाकई मदद की ज़रूरत है। तो इसी मकसद के लिए आज हम आपको मिलवाने के लिए आए हैं और मुलाकात आपकी करवा रहे हैं महविश से। महविश बिल्कुल सही, सलामत और बिल्कुल एक तवाना हालत में एक सेहतमंद बच्चे की सूरत में इस दुनिया में आई थी। कोई पैदाइशी मसला नहीं है, लेकिन जब इनके जो बड़े साहबजादे थे 15 साल पहले जब उनकी पैदाइश हुई है, तो उसके बाद इनकी जो हाफ बॉडी थी उसको वो अफेक्ट हुई, लेकिन उसका इलाज मुमकिन था। लेकिन चूंकि इंतहाई गुर्बत ज़दा इलाके से ताल्लुक़ रखती हैं और इंतहाई गरीब हैं, इनकी वालदा का कहना था कि हम जानते थे कि ये इलाज मुमकिन है, ये सही रह सकती है, लेकिन हमारे पास पैसे नहीं थे, हम और इलाज इतना महंगा है कराची में कि हम इनका इलाज नहीं कर पाए। अब हालत ये है कि पूरी इनकी जो एक बॉडी और इनका पाँव बिल्कुल माजूर हैं, यानी ये पैदाइशी माजूरी नहीं थी, ये बाद में माजूरी। हस्बैंड इनके जिन साहब से इनकी शादी हुई वो भी शादी से पहले बिल्कुल सही थे, लेकिन अल्लाह गारत करे उन नशे के, उन कारोबार करने वाले, उस व्यापार करने वाले लोगों को जो घरों के घर तबाह कर देते हैं। इनके शौहर को शादी के बाद अचानक कहीं से हेरोइन पीने की आदत हुई। आज हालत यह है कि जिस तरीके से आप देखते हैं कि सड़क के ऊपर किसी पुल के नीचे जिस तरीके से वो नशा करने के बाद जिस हालत में पड़े होते हैं, तो इसी तरीके से वो पड़े होते हैं। बच्चे हैं, बच्चे रुल रहे हैं, यहाँ पर गुर्बत इंतहा से ज्यादा है और इस वक्त इनका वारिस कोई भी नहीं है। ये माँ बेटी इस वक्त मेरे साथ बैठी हुई है। महविश कैसी है सबसे पहले तो बताएं। ठीक है, अल्लाह का शुक्र है। महविश, एक तो होता है ना कि पैदाइशी माजूरी होती है जी, एक होता है कि आपको बाद में कोई ऐसा हादसा हो, और उससे ज्यादा अफसोसनाक बात यह होती है कि वो कोई ऐसा मामला हो कि उसमें आपके चांस होते हैं बहुत ज्यादा सही होने के, लेकिन आप गुर्बत की वजह से, इलाज ना करवाने की वजह से पूरी जिंदगी के लिए आपकी ये माजूरी। तो मुझे ये बताएं कि देखिए, जिंदगी बड़ी मुश्किल चीज होती है। अगर जिंदगी में अगर कोई साथ देने वाला ना हो, सर पे कोई हाथ रखने वाला ना हो, बड़ी मुश्किल होती है जिंदगी। और 15 साल से तो आप खासतौर पे बड़ी मुश्किल जिंदगी गुजार रही हैं। ऐसे में मुझे ये बताएं कि आपका गुजारा आप कैसे करती हैं? ये मेरे माँ बाप हैं, भाई हैं मेरे, बस इन लोगों की वजह से हो रहा है मेरा गुजारा, नहीं तो बहुत बुरा असर हो जाता मेरा। अच्छा, ये बताइए कि देखिए, माँ बाप आपके जो हैं वो तो खुद, आपके अब्बू जो हैं वो एक छोटी सी जगह पे चौकीदार हैं, और आपके भाई जो हैं उनके अपने बच्चे हैं, वो अलग रहते हैं, वो भी एक गरीब तबके से ताल्लुक रखते हैं। तो जाहिर है कि आपका तो, मैं देख रही हूँ आपके घर में तो पलस्तर तक नहीं हुआ हुआ, आप सिर्फ ब्लॉक रखे हुए हैं। तो ऐसे में रमजान आया है, कैसे करती हो? अपने सहर अफ्तार का कोई इंतजाम है या नहीं? अभी तक तो कुछ भी नहीं है, अब आगे अल्लाह मालिक है, अल्लाह जो करा। तो मुझे ये बताइएगा, आपका, मैं सबसे पहले तो ये कहना चाहूंगी, अगर कोई प्रोग्राम देख रहा है, सबसे पहले तो अगर कोई डॉक्टर ऐसे, चूंकि मेरे खुद जानने वाले बहुत से ऐसे डॉक्टर्स हैं और मेरा प्रोग्राम देखने वाले भी बहुत सारे डॉक्टर्स हैं, उनमें से कोई, अगर कोई ऐसे डॉक्टर साहब या डॉक्टर साहिबा मेरा प्रोग्राम देख रही हैं जो कि कार खैर इस माह मुबारक में कमाना चाहते हैं, तो ऐसा है कि इनकी हालत, जहां तक हमें पता है, इनका अभी भी इलाज अगर किया जाए तो किसी हद तक इनकी रिकवरी मुमकिन हो सकती है, किसी हद तक, यानी कि अगर 100% भी नहीं तो कम से कम 50% तक का चांस हो सकता है। तो ऐसे में अगर कोई इनके सर पे हाथ रखे और इनके इलाज के, सबसे पहले तो मैं कहूंगी कि अगर, क्योंकि एक बिला वजह की एक माजूरी, जो कि माजूरी आपकी पैदाइशी भी ना हो और वो माजूरी सही भी हो सकती हो, लेकिन आपके हालात आपको इजाजत ना दे रही हो, उस वक्त ये ज्यादा एक तकलीफ दे अमल होता है। मैं इनकी वालदा से बात करना चाहूंगी, क्योंकि जाहिर है कि माँ को
اپنی بیٹی کا دکھ میرے خیال ہے، اور پھر ایسے گھر کے حالات. یہی سوال میں آپ سے کرنا چاہوں گی کہ آنٹی ایک تو صحیح سلامت آپ کی بیٹی تھی، اس کے ساتھ پھر شادی سے بالکل صحیح تھی، پھر اس کے بعد اس کی معذور بیٹی کو دیکھتے ہوئے اور اپنے گھر کے حالات کو دیکھتے ہوئے کتنی مشکل لگ رہی ہے آپ کو زندگی. ماں باپ ایسا ہے کہ جو نہیں چاہے گا کہ بھئی میری بچی پیر چل سکے، پر ہمارے حالات ایسے نہیں تھے جو ہم علاج کروا سکتے. جی. تو کبھی کبھی دل کے اندر اس بات کا آتا ہے دکھ کہ کاش کہ میرے پاس اتنے پیسے ہوتے کہ میں اپنی بچی کا معذور نہ ہونے دیتی. بالکل بالکل، بہت دل چاہتا ہے کہ اس کو کہیں لے کے جائیں، چل سکے، یہ پیر چلے گی تو اپنے بچوں کا کچھ کر پائے گی نا. میری کتنے دن کی زندگی جو میں اس کا کرتی رہوں گی، نہ کوئی بازار جاتی ہے، نہ کچھ کہیں کچھ بھی نہیں کر پاتی، میں ہی کرتی ہوں اس کا. بچے اسکول نہیں جاتے، اتنا حالات اچھے نہیں ہیں جو اسکول داخلہ لگواؤں بچوں کو. 3 بچے بس ایسے ہی ہیں. ایک ان کی پھوپھی کے پاس، ان کے کیس کے پیسے نہیں تھے، انہوں نے لے لیا ایک بیٹا. 2 بیٹے ہیں، ایک بیٹی ہے. بیٹی بھی بڑی ہو رہی ماشاءاللہ. وہ ماموں ہی کرتے ہیں ان کے جو بھی ہے. ٹھیک ہے، لیکن ماموں یعنی کہ ان کے بھائی اور آپ کے بیٹے، وہ تو خود ایک بہت غریب طبقے سے تعلق رکھتے ہیں. وہ کتنا کا کر لیتے ہوں گے؟ بس ایک سلائی کا کام کرتا ہے، ایک چھپائی کا کام کرتا ہے، اس میں گزارا کرتے ہیں. جیسے کبھی آپ سے کوئی زکوٰۃ یا بیت المال والے کبھی انہوں نے آپ سے کوئی رابطہ کیا، یا کبھی آپ کا وہاں سے کوئی معاملہ سیٹ ہوا ہے؟ نہیں، کبھی نہیں. کبھی ہم نے ایسا، یہاں تو کوئی آتے بھی ہیں راشن والے یا کچھ تو اس طرف پیچھے چلے جاتے ہیں یا ادھر، ہم بیچ میں، ہمیں کچھ بھی نہیں مل پاتا ہے. ابھی آپ کا گھر میں دیکھ رہی تھی صرف بلاک رکھے ہوئے ہیں، آپ کے تو دروازے تک نہیں لگے ہوئے. تو ظاہر ہے کہ یہ آپ کی غربت کا، آپ کے حالات کا چیخ کے یہ ایک رودات سنا رہے ہیں. یہ خالی دروازے، اس گھر کے اندر ایک دروازہ بھی موجود نہیں ہے، اور دروازوں کی کوئی چوکھٹ صرف ایک بنی ہوئی ہے، لیکن کوئی دروازہ ایون کہ کوئی پردہ تک یہاں پر نہیں ہے. صرف ایک یہ کمرہ ہے، گیٹ سے شروع ہو کر بس ایک یہ کمرہ ہے. یہ پورا ان کا گھر ہے. اور پیچھے اسی کمرے کے بالکل سائڈ میں انہوں نے ایک چولہا چھوٹا سا رکھا ہوا ہے، جہاں پہ یہ کھانا وغیرہ اگر کوئی بننے کی کوئی چانسز ہوں، کچھ ایسا ہو تو وہ تھوڑا بہت کر لیتے ہیں. آنٹی میں تو آپ کے گھر کے حالات دیکھ رہی ہوں، مجھے تو ایسا لگ رہا ہے کہ آپ کا تو، میں تو ابھی آپ سے سوال کرنے والی تھی کہ آپ کے سحری اور افطار کا کوئی انتظام ہے یا نہیں ہے. یہاں پہ تو آپ کے کھانے تک کا کوئی انتظام مجھے نظر نہیں آ رہا. بس اللہ جیسے دیتا ہے ویسے کرتے ہیں. اگر میں آپ سے پوچھوں کہ کیا چاہیے آپ کو کہ جس سے آپ کا ذرا تھوڑا سا گزر بسر بہتر ہو سکے، اگر کوئی ایسا مخیر شخص یا کوئی ایسی خاتون یا کوئی بھی اگر کوئی آپ کی مدد کرنا چاہے، تو آپ کی کیا اس میں سب سے بڑی مدد کی جا سکتی ہے؟ بس جو دیکھ لیں آپ کے سامنے جو بھی ہے، اگر کچھ کر سکتا ہے کوئی تو کروا دیں. اگر آپ کہہ رہی تھیں کہ اگر مجھے صرف راشن ہی ڈلوا دیا جائے مہینے کا، تو وہ بھی آپ کے لیے کافی بہتر آپ کہہ رہی تھی ہو جائے گا، کیونکہ اس کے بچے پل جائیں گے. بس مجھے ضرورت نہیں ہے، میری بیٹی ہے یہی پریشان بہت زیادہ. میں تو اللہ کا شکر ہے 2 بیٹے ہیں، کھا سکتی ہوں، کھلا سکتے ہیں بچے، پر میری بیٹی کا نہیں ہے کوئی سہارا. مہوش کی اس وقت حالت آپ کے سامنے، ایک ماں کی دکھے ہوئے دل کی آپ نے چیخ سنی. زیادہ نہیں، صرف ان کے راشن کا کوئی انتظام اگر ہو جائے، صرف رمضان تک نہیں، اگر کوئی ایسے مخیر حضرات میرا پروگرام دیکھ رہے ہیں، صرف راشن کا بندوبست اس کا کرنا ہے. اس گھر کے یہ 2 چھوٹے چھوٹے بچے، ان کی والدہ اور یہ ایک معذور خاتون جو کہ معذور بھی نہیں ہے، ان کو معذوری زبردستی جو تھی ایک طریقے سے حالات نے ان کے سر پہ یہ معذوری مسلط کر دی. تو ان کے لیے کچھ نہ کرے، صرف مہینے کے راشن کے لیے اگر کوئی ذمہ داری اٹھا لے، تو یہ بوڑھی ماں جو ہے یہ اس کو تسلی ہو جائے گی، ان خاتون کے بچے پل جائیں گے. اتنا آسان سا ایک نسخہ ہے. مطلب میں سمجھ رہی تھی کہ پتہ نہیں یہاں پہ مجھے کیا کیا ڈیمانڈ کرنی ہوگی، یا میں ان کی کوئی کتنی جو ہے وہ یہ کہیں گی کہ مجھے جو ہے وہ کوئی گھر لے دو، کیونکہ میرا گھر بھی نہیں ہے، ٹپکتی چھتیں ہیں، یہ ہے. انہوں نے کسی چیز کی ڈیمانڈ نہیں کی. انہوں نے کہا صرف راشن کا بندوبست کوئی ہو جائے، اور میرا راشن جو ہے مہینے کا وہ اگر کوئی ڈلوانے کی صرف ذمہ داری لے لے. ایسے بھی لوگ ہیں. جب بھی میں کہہ رہی ہوں کہ میں آپ کو جو لوگ میں آپ کے سامنے سفید پوش لوگ لے کے آؤں گی، یہ وہ لوگ ہیں کہ جو واقعی میں وہ لوگ ہیں کہ جن کے لیے اللہ پاک نے حکم دیا ہے کہ ایسے لوگوں کو تلاش کرو اور اپنا جو مال ہے ان پہ خرچ کرو. یہ اللہ تعالیٰ نے جن لوگوں کے بارے میں کہا ہے، میں چن چن کے ایسے لوگوں کو آپ کے سامنے لے کر آ رہی ہوں. کیونکہ جتنے بھی اس وقت کراچی کے اندر لوگ دیکھیں تو
میں نے صرف یہ دیکھا ہے کہ لوگ ڈرامے بازی کر رہے ہوتے ہیں یا پھر لوگ فیک انداز میں آپ کے سامنے آتے ہیں. جینون لوگ جن کا یہ حق بنتا ہے نا, ان کا حق مارا جا رہا ہوتا ہے. تو ابھی اس وقت چھوٹی سی ایک بریک کے بعد جب میں واپس آؤں گی تو دیکھتے ہیں کہ پروگرام کے دوسرے حصے میں کون سی ایک سفید پوش ایسی ہستی ہمارے ساتھ موجود ہوں گی جن کے لیے ہم آپ سے کہیں گے کہ آئیے ہاتھ بڑھائیے, ان کی مدد کیجیے. بریک کے بعد خوش آمدید. ناظرین, جب ہم لوگ بازار جاتے ہیں, خاص طور پہ خواتین, لڑکیاں, تو کیا ہوتا ہے کہ جب ہم لوگ اس طرح کے کوئی فینسی قسم کے سوٹ دیکھتے ہیں جس میں کچھ اس طرح کے نگ لگے ہوتے ہیں, کام ہو رہا ہوتا ہے, تو وہ اتنے ہم لوگ جلدی میں ہم لوگ خرید لیتے ہیں, اتنے شوق سے خرید رہے ہوتے ہیں پیسے دے کر, کہ ہم نے نا کبھی یہ سوچنے کی زحمت ہی نہیں کی کہ جن ہاتھوں نے یہ نگ ٹاکے ہوں گے ان کے اپنے گھر کے حالات کیسے ہوں گے, وہ خود کس حالت میں زندگی گزارتے ہوں گے, وہ کیسے حالات میں زندگی گزارتے ہوں گے. ہم نے اور آپ نے کبھی بھی نہیں سوچا ہوگا. ہم لوگ لاتے ہیں, پہنتے ہیں, تعریفیں بٹورتے ہیں کہ بڑا زبردست ڈریس پہنا ہوا ہے, لیکن یہ جو نگ لگے ہوئے ہیں, یہ اس طرح کا جو کام ہوتا ہے نا, یہ بڑا باریک بینی کا ہوتا ہے, بڑا محنت طلب ہوتا ہے. ایک ایک آپ کو چھوٹا سا بالکل اتنا سا ایک نگ, یہ اتنا آپ کو لگانا اتنی باریک بینی کے ساتھ, تو یہ میرے خیال میں کہ یہ ہر بندہ نہیں کر سکتا, اور وہ بھی پھر اتنی تعداد میں آپ نے بنانے ہو. تو ہم نے کبھی یہ سوچا ہی نہیں ہے کہ یہ جو ہاتھ بنا رہے ہیں ان کے پاس خود ان کو پہننے کے لیے ان کے پاس وسائل ہے یا نہیں ہے. ہم نے کبھی نہیں سوچا نا. آج میں آپ کو دکھاتی ہوں, ایک ایسے گھر میں لے کے آئی ہوں, میں فیصل بھائی کے ساتھ ہوں. یہ اپنی چھوٹی چھوٹی بچیوں کے ساتھ یہ نگ لگا رہے ہوتے ہیں, اور بہت ہی معمولی مزدوری ان کو اس کی ملتی ہے, تقریباً نہ ہونے کے برابر. سچی بات ہے. اب ان کی تو یہ مزدوری جو ہے یہ نہ ہونے کے برابر ہے, لیکن جیسے ہی یہ پیس جس میں اصل محنت ان کی ہے, جب یہ بازار جائے گا اور اگر یہ جاتا ہے کسی مال میں, تو اس کی قیمت ہو جائے گی 10 گنا زیادہ. ساری قیمت جائے گی اس بیچنے والے کو, لیکن جس ہاتھ نے یہ بنایا ہوگا نا, اس کو نہ ہونے کے برابر, بالکل جیسے کہتے ہیں نا کہ اونٹ کے منہ میں زیرے کے برابر اس کو مزدوری ملتی ہے. اس کا ثبوت یہ ہے کہ جس گھر میں میں موجود ہوں, میں قسم کھا کے کہتی ہوں یہاں پر کوئی ایک کرسی تک موجود نہیں ہے. بیڈ ہونا, بستر ہونا تو بہت دور کی بات ہے, ایک چھوٹی سی کرسی جو ہوتی ہے نا وہ بھی موجود نہیں ہے پورے گھر کے اندر. ایک کمرے کا گھر, اور اس کے اندر صرف کیا ہے, یہ پوری جمع پونجی یہ صرف 3 برتن ہے. اس کے علاوہ ایک بستر, ایک تکیا, ایک کرسی, صوفہ اور بیڈ تو بہت دور کی بات, پلنگ کچھ بھی نہیں ہے اس گھر کے اندر, سب یہ زمین ہے. تو فیصل بھائی گھر کے اندر تو کوئی ایک چیز بھی نہیں ہے آپ کی. میں تو یہ بات اگر کہوں تو شاید لوگوں کو یقین بھی نہ آئے, مجھے تو خود یقین نہیں آیا تھا. آپ نے مجھے کہا کہ آ کے دیکھیے میرے گھر میں کچھ بھی نہیں ہے. تبدیلی ایسی آئے گی بہن, تبدیلی کیسے آئے گی بہن؟ اب صحیح تھا, عمران خان کا کوئی نام نہیں تھا نا, پہلے صحیح تھا. تو یہ سارا جو سامان وغیرہ تھا بک گیا کیا آپ کا, یا آپ کا تھا ہی نہیں؟ یہ جب انہوں نے دھرنا ڈالا تھا نا بہن, جب سے میرے گھر سے بکنے لگ گیا سامان. وہ اب ماشاءاللہ بک رہی ہے. تو بیچتے نہیں تھے ہمارے باپ دادا کوئی گھر کا سامان, پڑے رہتا تھا کونے میں کباڑ, لیکن اب تو بیچنا ہے. فیصل بھائی, آپ اپنی بچیوں سمیت, چھوٹی چھوٹی سی آپ کی بچیاں ہیں, اتنی چھوٹی چھوٹی سی, ان سمیت آپ اس اندھیرے کمرے کے اندر, اس کے اندر تو ایک ایک نگ بڑی مشکل سے, میرے خیال میں کہ بڑا باریک نظر کا کام ہے یہ. اور آپ کے پورے گھر کے اندر میں دیکھ رہی ہوں کہ لائٹ تک نہیں ہے. مجھے یہ کیمرے کی لائٹ آن کر کے تھوڑا سا مجھے روشن کرنا. لائٹ بھی نہیں ہے, لاک ڈاؤن اتنا چل رہا ہے, ایمرجنسی لائٹ بھی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے. مطلب لاک ڈاؤن کے بعد مزید حالات خراب ہوئے؟ بہت ہو گئے جی. اچھا, ایک پیس کا آپ کو کتنا ملتا ہے؟ یہ اس کے درجن کے حساب ہے, اس کا 10 روپے درجن, 12 روپے درجن. یہ 12 پیس آپ یہ بنائیں گے اتنی محنت سے, تو اس کے آپ کو صرف کتنے ملتے ہیں؟ یہ 10-12 روپے. یہ اگر آپ 12 پیس اس طرح کے آپ تیار کرو گے تو آپ کو 10 روپے صرف مل رہے ہیں. آپ سوچئے ذرا کہ ایک ایک نگ لگانا کتنا مشکل ہے. ذرا سوچئے آپ ایک دفعہ, غور سے دیکھو. 300 نگ اگر لگائیں گے آپ تو آپ کی آنکھوں کا بیڑا غرق ہو جائے گا, اور اس کے ملیں گے کیا 10 روپے صرف آپ کو. 10 روپے آپ دن میں کتنے پھر یہ بناتے ہیں, کتنے 100-150
बस इतने का काम। तो इसमें तो मेरे ख्याल में कि एक अंडा भी नहीं आएगा। नहीं बहन, कभी मेरा काम होता है कभी नहीं होता। रात ड्यूटी है मेरी, नाइट में जाता हूँ काम पे। फैसल भाई कभी ऐसा हुआ है कि आपने और बच्चियों ने फाका किया हो? जी बहन, क्यों नहीं, बोल रहा हूँ ना, जब से ये इमरान खान का दौर चला है तो माशाल्लाह से घर में फाके फाके। हमें तो कुछ भी नहीं मिला, ना पहले लॉकडाउन में मिला ना अभी। जो बात है भाई, एक बोरी मिली थी मेरे को पहले, एक बोरी ली थी, वो भी लड़के ली थी, वरना उससे तो नहीं ये पूरी गली साथ है नहीं, जो सच है बहन। अच्छा तो देखिए भाई, आप ज़ाहिरिये के इर्द गिर्द देखते होंगे, खैर आपकी तो इस जगह पे रहते हैं तो वहाँ पे सारे करीब हैं, लेकिन आप बाहर जाते होंगे तो देखते होंगे कि लोगों को तो रमजान का बड़ा इंतजार होता है। रहते ये 20-25 हजार मिल रहे थे सबको, मेरे को तो वो भी नहीं मिले बहन। एहसास प्रोग्राम के? जी, कुछ भी नहीं मिला मेरे को। अच्छा भाई, मुझे ये बताइएगा कि आप जब बाहर जाते हैं, इस इलाके से बाहर जाते हैं, तो आप देखते होंगे कि लोगों को तो रमजान का इंतजार रहता है, ये बनाएंगे वो बनाएंगे इसमें करेंगे, तो इधर तो मामला तो खाने का ही लटक गया है यहाँ पे। जितना आप मुझे बता रहे हैं, सहरी अफ्तार का तो फिर सवाल ही पैदा नहीं होता। बस भूखे पेट रखेंगे, अल्लाह को याद करेंगे। भूखे पेट? हाँ, क्या करें। अब बच्चियां, अच्छा ये बताएं कि अभी आपकी अल्लाह को याद करेंगे। इतनी आपकी महदूद आमदनी है कि महदूद से भी महदूद, आप रोजाना तकरीबन बड़ी मुश्किल से कोई बहुत ही ज्यादा अगर आप जिस दिन काम कर लेंगे उस दिन आपको सिर्फ 150 रुपया मिलेगा। 150 रुपया। अब आप सोच लें कि 150 रुपए में रोजाना कमाने वाले को क्या दिया जा सकता है, क्या खरीद सकता है वो मुझे बताएं। खाने पीने के लिए वो क्या खरीद सकता है? आपने महंगाई का तनासुब देखा है किस तेजी के साथ ऊपर गया है। ऐसे में 150 रुपए की औकात तो 1.5 पैसे की भी अब नहीं रही है। आप देखें, रुपए की तो कदर वैसी गिर गई है। 150 रुपए की क्या अहमियत होगी, इसका अंदाजा आप यहां से लगाएं कि जब हम बच्चों के लिए ये चिप्स वगैरह, मामूली कोई इस तरह के जो पॉप्स वगैरह होते हैं, और अगर यहाँ खरीदते हैं ना तो 200 रुपए तो तब बन जाते हैं सिर्फ बच्चों को। अगर आप ये टॉफी और ये इस तरह की कोई चीज लेकर देते हैं उनकी मंचिंग के लिए या उसके लिए, तो 150 रुपया तो उसमें भी नहीं आता। और यहाँ पर 150 रुपया पूरे घर का खर्चा होगा एक दिन का। आप मुझे खुद बताएं कि क्या ये शख्स जो है ये कोई आसमान से उतरा हुआ है या कोई चांद से आया हुआ है या कोई ऐसा है कि जिसको पैसे की जरूरत ही ना हो, जिंदगी गुजारनी है, 150 रुपए में कोई करके दिखा दे मुझे इसका गुजारा। अब मुझे ये बताएं कि अभी तो बच्चियां बड़ी छोटी हैं आपकी, कल बड़ी होंगी इंशाल्लाह ताला, इनकी शादी वगैरह भी करनी होगी, टेंशन होती है? जी नहीं, क्यों नहीं। अभी साली की करी थी, अभी और भी साली है, 3 साली है, उनकी भी करनी है, उनका भी घर किराए पे। आपकी बच्चियां आपके साथ मिलके काम करवाती हैं, कोई स्कूल वगैरह का इंतजाम नहीं है साली इनका? है मेरी 3। नहीं, कुछ नहीं है, ये भी बचपन से मेहनत करती है। यानी कि स्कूल वगैरह का कोई सिलसिला नहीं है? सिर्फ बस ये इस्लामी कुरान पढ़ा है इन्होंने। भाई देखिए, रमजान में अभी हीट वेव भी जाहिर है कि एक और, मतलब कहा जा रहा है कि एक और हीट वेव भी आएगी रमजान के दरमियान में ही। तो मुझे ये बताइएगा कि घर में तो पंखा तक नहीं है आपके, गर्मी का शदीद मौसम, ऐसे में हीट वेव में आप कैसे गुजारा करते हैं, वो भी रमजान के अंदर? अल्लाह आसरा है जी, अल्लाह आसरा है। क्या अच्छा फैसल भाई, मैं अगर आपसे पूछूं कि अगर आपकी सबसे बड़ी जरूरत इस वक्त क्या है, आप अगर किसी से अपील करना चाहे तो क्या करना चाहेंगे? किस चीज की जरूरत है आपको? बस मोहब्बत की, और क्या करें। मोहब्बत के अलावा, मोहब्बत से पूरा पेट तो नहीं भरता ना। कोई आप चाहते हैं कि कोई आपका रोजगार का कोई दूसरा इंतजाम हो जाए, या कुछ आप चाहते हैं कि कोई राशन वगैरह का इंतजाम हो जाए? कुछ तो आपको कहेंगे ना। मेरा घर अपना हो। आपका ये घर अपना नहीं है? नहीं, ये किराए का घर है। किराए का घर है। तो कितना किराया है इस घर का? 7,000। इस घर का 7,000 रुपए इस जगह पर? भाई वाकई महंगाई बहुत बढ़ गई है। 7,000 रुपए इस कंक्रीट की इस दड़वे का। पानी भी आस पड़ोस वाले दे देते, मोटर वोटर कुछ भी नहीं दी मकान मालिक ने। पानी भी नहीं है? नहीं, पानी भी आस पड़ोस वाले देते हैं। जो बातें वजीर वजी। आपकी जिंदगी आपको कितनी मुश्किल लग रही है? मुश्किल लग रही है, दुनिया में लग रही है ना, ऊपर अच्छी हुई है बहन। वो तो अंदाजा हो रहा है आपके चेहरे की मुस्कुराहट देखकर कि मैं यहाँ पर आकर, मेरी टीम एकदम, मैं और मेरी टीम, आप मुझे तो देख रहे हैं, पीछे जो मेरी टीम कैमरे के है ना, वो सिर्फ ये देख रही है कि यार ये किस तरह अपनी जिंदगी का सिलसिला चलाई हुई है। बहन जो बोल रहा हूँ मैं सच बोल रहा हूँ। आप बिल्कुल सच बोल रहे हैं, क्योंकि अगर मैं अचानक आई हूँ इनके घर के अंदर, और कोई होता ना कि या तो वो पहले से अपना घर का सामान जो था वो कहीं दूसरी जगह पे रखवा देते तो भी कोई बात थी, अगर मैं बता के आती। मैं बगैर बताए हुए आई हूँ और रैंडमली इस जगह पर इन भाई के
ऑपरेशन कर दिया बहन ने आके। और भाई ऑपरेशन नहीं है ये आप समझ लें कि मैंने एक तरीके से खुद अपनी जिंदगी का एक एक्सपीरियंस हासिल किया है। मैं आई हूं तो मैंने देखा ये किस किस्म का घर है। इन्होंने आके कहा भाई देख लें आपके सामने है कि कोई भी एक चीज यहाँ पे नहीं है। मैंने तलाश किया कोई कुर्सी मिल जाए, कोई कुर्सी तक नहीं मिली। ऐसे लोग मैं आपके सामने लेकर आ रही हूँ। अब इस पर भी इस बंदे के चेहरे की मुस्कुराहट ये है कि चलो यहाँ पे तो जैसे तकलीफ दे जिंदगी मिली हुई है, ऊपर जाके अल्लाह ताला बहुत खुशी देगा ना। अल्लाह के साबिर शाकिर बंदे हैं, अल्लाह तो इनको जो देगा सो देगा। आप और मैं क्या कर रहे हैं इन लोगों के लिए, इसलिए क्योंकि इनकी जिम्मेदारी हम पर है। जो साहिब इस्तिताअत है, हाथ थामने का सही हुक्म इन जैसे लोगों के लिए है। और अगर हम इनके अगर और ये मेहनत कश है, कोई मांग मतलब ऐसा नहीं है कि ये खुद डिमांड कर रहे हो। इनसे मैं कह भी रही हूँ तो नहीं, बस ये कि बस कोई इतना रोजगार का हो जाए, मेरा अपना घर इतना मेरा हो जाए कि मैं मेहनत करके अपना घर बना लूं, मेहनत करके। तो कौन ऐसा होगा जो इनकी मदद या इनका हाथ थामना नहीं चाहेगा। और मेरा ये प्रोग्राम करने का सही मकसद भी यही है। तो आज का प्रोग्राम चीख उठा कराची बस यहीं तक। फैसल भाई और महविश आज हमारे प्रोग्राम में थे हमारे मेहमान, और हमने इनकी चीख आप तक पहुंचाई। अब ये चीख कहां तक पहुंची, सिर्फ चीख नहीं होनी चाहिए, इस चीख की बाज़गश्त जो है वो हम चाहते हैं कि असेंबली से लेकर हर उस घर तक पहुंचे जो तलाश कर रहे हैं ऐसे लोगों को। तब हम जाके पूरा होगा हमारा मकसद चीख उठा कराची का। फिल वक्त मैं आपसे चाहती हूँ इजाजत, अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह निगहबान।